बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 अगस्त 2022 बरोज़ जुमातुल मुबारक 7 मुहर्रम बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 6501 अफराद के खिलाफ कार्रवाई। महकमा पासपोर्ट ने कहा कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी और सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर 6501 अफराद के खिलाफ कार्रवाई की गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक महकमा पासपोर्ट ने कहा जिन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई है उनमें सऊदी शहरियों के अलावा गैर मुल्की भी शामिल हैं। इकामा और लेबर कवानीन के अलावा सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जिन लोगों को सजाएं हुई हैं उनमें जेल, जुर्माना और मुल्क से डिपोर्ट की सज़ा भी शामिल है। महकमे ने तमाम शहरियों और मुल्क में मुकीम गैर मुल्कियों को हदायत की है कि वो गैर कानूनी लोगों के साथ किसी किस्म का मामला न करें। महकमे ने कहा कि गैर कानूनी अफराद से काम लेना, उन्हें रहाइश फराहम करना या उन्हें किसी किस्म की सहूलत देना एक संगीन जुर्म है। शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को चाहिए कि वो जहाँ कहीं भी गैर कानूनी अफराद को देखें तो फौरी तौर पर पुलिस को इत्तला दें। मुलाजमत का झांसा देकर खवातीन को ब्लैकमेल करने वाला शहरी गिरफ्तार। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने कहा कि मुलाजमत की ख्वाहिशमंद खवातीन के क्वाइफ हासिल करके उन्हें ब्लैकमेल करने वाले शहरी को गिरफ्तार कर लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि मज़कूरा शहरी मुलाजमत का झांसा देकर खवातीन से तस्वीर, उनकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं और क्वाइफ जमा करता था, बाद उन मालूमात को बुरे मकासद के लिए इस्तेमाल करने की धमकी देता था और उन खवातीन को ब्लैकमेल करने की कोशिश करता था। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि मुतअद्दिद शिकायतें मौसूल होने पर मज़कूरा शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। मज़कूरा शख्स का जुर्म बड़े जुराइम में शुमार होता है जिस पर कानून में सख्त सजाएं दी गई हैं। इदारे ने शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को खबरदार किया है कि ज़ाती क्वाइफ और सरकारी डॉक्यूमेंट किसी के साथ शेयर ना किए जाएं। सरकारी इदारों के तलब करने पर भी उनके दफातर जाकर मुतलका अफसर के सामने पेश करना चाहिए। अल उला में लाखों साल पुरानी फिश रॉक की दरियाफ्त। यूनेस्को के आलमी सकाफती विरसे के मकामात में से एक अल उला का सहरा कुदरती अजायबात और 2 लाख साल से ज़्यादा पुरानी वाक़यात का मस्कन समझा जाता है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अल उला में पिछले मछली की तर्ज का एक पहाड़ अपनी लाखों साल पुरानी शक्ल में मौजूद है, जिसे सऊदी फोटोग्राफर खालिद अल-उनज़ी ने पेशा वाराना सलाहियतों के बलबूते पर खूबसूरत अंदाज में अपनी दस्तावेज़ में शामिल किया है। इस हैरान कुन चट्टान के बारे में इंकशाफ किया जाता है कि यह 550 मिलियन साल कदीम है और उसी शक्ल में कायम है। खालिद अल-उनज़ी ने बताया कि अल उला के सहराओं में तारीखी और आसार कदीमा के साथ साथ मुनफरिद चट्टानों की अजीबो गरीब शक्लों की तलाश और उनकी अक्कासी करके लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। फ़ज़ाई सफ़र के दौरान कान क्यों बंद होते हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। जहाज़ में सफ़र के दौरान कुछ लोगों को कानों के हवाले से कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है। ऐसा क्यों होता है और ऐसे में क्या करना चाहिए? सऊदी अरब की वज़ारत सेहत ने इस हवाले से अहम मालूमात दी हैं। सऊदी अरब की वज़ारत सेहत ने कहा कि जहाज़ में सफ़र के दौरान कान में दर्द बुलंदी की वजह से होता है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत का कहना है कि बुलंदी पर सफ़र करने के बायस जहाज़ में हवा का दबाव ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात कान में दर्द महसूस होता है। वज़ारत के मुताबिक बाज़ औक़ात कान बंद होते हुए भी महसूस होते हैं, कभी कान बजने लगते हैं और कभी चक्कर महसूस होते हैं। वज़ारत की जानिब से वज़ाहत के साथ कहा गया कि ये एक मेडिकल बात है और इसका इलाज जमाइयाँ लेना, च्युइंगम चबाना वैसा या बलगम निकलना है। बेहतर यह है कि टेक ऑफ या लैंडिंग के दौरान सोने से गुरेज करें। नज़ला ज़ुकाम के दौरान सफ़र ना करें। अगर ज़रूरत महसूस की जाए तो कानों के लिए खसूसी आला इस्तेमाल किया जाए। वज़ारत सेहत का कहना है कि जिन लोगों को ज़्यादा मसला होता है तो वो डॉक्टर के मशवरे से दवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रवां माली साल की दूसरी तिमाही का कौमी बजट जारी कर दिया गया। सऊदी वज़ारत ख़ज़ाना की जानब से रवां जो माली साल है उसकी दूसरी तिमाही के लिए फाजिल कौमी बजट का ऐलान किया गया है। दूसरी तिमाही के दौरान कौमी बजट 77.9 अरब रियाल सरप्लस रहा। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत ख़ज़ाना ने बजट के हवाले से शुरू की जाने वाली नई रवायत के तहत दूसरी तिमाही के अखराजात और आमदनी से मुतल्लिक़ अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। वज़ारत ख़ज़ाना ने कहा है कि दूसरी तिमाही के दौरान मजमूई आमदनी 370.3 अरब रियाल रही। इसमें 250 अरब रियाल तेल की आमदनी शामिल है। किंग फहद पुल से जुलाई में 2.6 मिलियन अफराद ने सफ़र किया।
سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والے کنگ فہد پل کی انتظامیہ نے کہا کہ جولائی 2022 کے دوران پل پر سے 25,98,142 افراد نے سفر کیا۔ اخبار 24 کے مطابق انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کنگ فہد پل سے 13,02,194 افراد بحرین سے سعودی عرب آئے، جبکہ سعودی عرب سے 12,95,948 بحرین کے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جون کے مہینے میں 2.1 ملین افراد نے پل سے سفر کیا تھا۔ اعداد و شمار کے مطابق جون کے مقابلے میں جولائی کے دوران 5 لاکھ سے زیادہ افراد نے کنگ فہد پل پر استعمال اس کو کیا، وہاں سے سفر کیا۔ شادی کے بعد اقامہ سٹیٹس کس طرح درست کیا جائے؟ سعودی عرب میں رہائشی قوانین کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے لیے اقامہ بنیادی شرط ہے۔ غیر ملکیوں کے اقامے 2 طرح کے ہوتے ہیں، جن میں ملازمین اور کارکنوں کے اہل خانہ کے اقامے شامل ہوتے ہیں۔ غیر ملکی جو ملازمین ہیں ان کے اقامے کو بھی 2 کیٹیگری میں رکھا جاتا ہے، ایک تجارتی کارکن ہوتا ہے، دوسرے گھریلو کارکن ہوتے ہیں۔ گھریلو کارکن عربی میں عمالہ منزلیہ کہتے ہیں، ان کے اقاموں کا اجرا تجدید جوازات کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تجارتی کارکنوں کو جو رہائشی قوانین کے تحت فیملی سٹیٹس کے حامل ہوتے ہیں، ان کے اہل خانہ کو رہائشی اقامے جاری کیے جاتے ہیں، تاہم ان کی شرائط مختلف ہیں، جن کے تحت وہ غیر ملکی جو اپنی فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں رہتے ہیں، انہیں ہر فیملی ممبر کا اقامہ تجدید کرنے کے لیے ماہانہ 400 ریال بھی ادا کرنا پڑتے ہیں۔ فیملی ممبر کے اقاموں کی اور ان کے ایگزٹ انٹری اور تمام جو ان کے کام ہیں اس کی انجام دہی وہ ڈیجیٹل اس کا جو ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، جو ان کا ہیڈ ہوتا ہے فیملی کا، اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ تمام اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے ان کے معاملات کو حل کر سکتا ہے، جبکہ جو ملازمین ہوتے ہیں ان کے کفیل کے ابشر سے تمام چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر سوال کیا کہ اقامہ کارڈ میں شادی شدہ ہوں کا اس کا سٹیٹس کیسے تبدیل کرواؤں جوازات کے اکاؤنٹ میں۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ کارکنوں کے اقامہ کے تمام امور کی انجام دہی ان کے سپانسر یعنی کفیل کے ذمہ ہوتی ہے۔ کارکنوں کے اقامے میں کنوارے کی بجائے شادی شدہ کا سٹیٹس تبدیل کرانے کے لیے لازمی ہے کہ کارکن کے سپانسر جوازات سے پیشگی وقت حاصل کریں اور مقررہ وقت پر جوازات کے متعلقہ دفتر پہنچ کر وہاں درکار تبدیلی کرائی جا سکتی ہے۔ واضح رہے کہ اب نئے ڈیجیٹل اقامہ کارڈ میں شادی شدہ کا سٹیٹس درج نہیں کیا جاتا، بلکہ یہ تمام ڈیٹیل جوازات میں کارکن کے ڈیٹا میں درج ہوتی ہے جو ابشر پر موجود ہوتا ہے۔ اقامہ کارڈ میں صرف کارکن کا نام، مذہب، تاریخ پیدائش، سپانسر کا نام، شہریت اور پیشہ درج کیا جاتا ہے۔ ماضی میں اقامے کے کتابچے پر شادی کا سٹیٹس بھی لکھا جاتا تھا، تاہم اب یہ صرف اقامہ ہولڈر کے فائل میں ہی شادی کے سٹیٹس میں تمام تفصیلات درج ہوتی ہیں۔ ایک اور کارکن کی جانب سے پوچھا گیا کہ اقامہ میں درج انگلش نام غلط ہے، اسے کیسے ٹھیک کرواؤں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات نے بتایا کہ اقامہ کارڈ میں کسی بھی قسم کی تبدیلی یا درستگی کے لیے کارکن ڈائریکٹ جوازات رجوع نہیں کر سکتا۔ سپانسر کے ذریعے کسی بھی اپائنٹمنٹ لیں جوازات کے آفس میں، اس کے بعد اصل پاسپورٹ اور اقامہ کارڈ کے ساتھ مطلوبہ آپ کا معاملہ ہے اس کی درستگی کرتی جائے گی۔ سعودی عرب میں کرونا کے نازک کیسز میں کمی۔ سعودی عرب میں کرونا میں نئے کیسز اس کی تعداد دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے اور صحت یاب افراد کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق 4 اگست کو کووڈ-19 کے 189 یعنی 189 نئے کیسز ریکارڈ پر آئے ہیں۔ اس طرح اب تک متاثرین کی تعداد 8,10,583 ہو چکی ہے۔ سعودی وزارت صحت کے مطابق نئے صحت یاب ہونے والے 295 افراد رہے، جس کے بعد اب تک شفا پانے والوں کی تعداد بھی 7,96,701 تک پہنچ گئی ہے۔ اتحاد ریل کا نیا منصوبہ، دبئی سے ابوظبی کا سفر صرف 50 منٹ میں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات کا قومی ریل نیٹ ورک اتحاد ریل نہ صرف نقل و حمل کے سیکٹر کو بہتر کرے گا بلکہ ملک کے ریل اسٹیٹ سیکٹر کو بھی مضبوط کرے گا۔ عرب نیوز کے مطابق زوم پراپرٹی انسائیڈر کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ 1200 کلومیٹر کا یہ منصوبہ 7 اماراتی ریاستوں کے درمیان فاصلہ کم کرے گا اور متحدہ عرب امارات کے رہائشیوں کے لیے سفر میں آسانی پیدا کرے گا۔ بیان کے مطابق یہ منصوبہ جو 7 اماراتی ریاستوں کے 11 بڑے شہروں کو جوڑے گا، توقع ہے کہ 6 کروڑ ٹن سے زیادہ مال بردار اور 3 کروڑ 65 لاکھ مسافر لے کر جائے گا۔ مسافروں کو ابوظبی سے دبئی کا سفر کرنے میں 50 منٹ لگیں گے، جبکہ ابوظبی سے فجیرہ کا فاصلہ 100 منٹ میں طے ہوگا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ آج سے جو ریال کا ریٹ ہے وہ کیا رہے گا۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ فوری بینک دے رہا ہے 59 روپے 66 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 59 روپے 67 پیسے، تحویلہ ڈاج دے رہا ہے 59 روپے 75 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 59 روپے 84 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 59 روپے 33 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 59 روپے 60 پیسے۔ بڑھتے ہیں کچھ ریٹ انڈیا کی جانب۔ آپ کو بتائیں گے کہ انڈیا کے لیے مختلف ٹرانزیکشن کے مطابق ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 20 रुपये 54 पैसे, STC पे दे रहा है 20 रुपये 72 पैसे, तहवील राजी दे रहा है 20 रुपये 93 पैसे, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 20 रुपये 81 पैसे, मनीग्राम दे रहा है 20 रुपये 77 पैसे, इंजाज बैंक दे रहा है 20 रुपये 98 पैसे। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए आप हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।